رانجھوں کی ہیر کے وہ فسانے ہوئے تمام کھڑوں پہ تیرنے والے نہیں رہے. وہ لوگ جن کے دل بھی دھڑکتے تھے ساتھ ساتھ دلبر وہ ایسے چاہنے والے آخری شعر ہے. اللہ کے وجود کو تو مانتے ہیں لوگ اس کی کوئی مان نہیں. اب صاحب صدر کی اجازت سے تصویر غزل ہوگی چھوٹی سی ہے. یہ چار مختلف کریں. یوں کبھی ملنے کو آنا چاہیے, کبھی ملنے کو آنا چاہیے, اس کا بھی کوئی بہانا چاہیے, ملنے کو آنا چاہیے. ہے ارادہ کر تو آ جاؤ ابھی, ہے ارادہ کر تو آ جاؤ ابھی, سوچنے کو کیا زمانہ چاہیے, سوچنے کو کیا زمانہ چاہیے. کب تلک بھٹکو گے راہوں میں حضور, کب تلک بھٹکو گے راہوں میں حضور, ایک اپنا گھر بنانا چاہیے, ایک اپنا گھر بنانا چاہیے. آئینے کو کچھ خبر نہ ہو سکے, آئینے کو کچھ خبر نہ ہو سکے, ہم چھپا کر مسکرانا چاہیے, مسکرانا چاہیے, چھپا کر مسکرانا چاہیے. دشمنوں کی بات رہنے دیجیے, دوستوں کو آزمانا چاہیے, دوستوں کو آزمانا چاہیے. کیا خبر کب عید کی دولت ملے, گلی میں آنا جانا, کیا خبر کب عید کی دولت ملے, گلی میں آنا جانا چاہیے. رقص میں ہے دل جو اس موسم کے سنگ, عید لب پر بھی تو آنا چاہیے. آخری شعر ہے. خوبصورت شاعری دیکھی مزہ, خوبصورت شاعری دیکھی مزہ, ساز دل پہ اس کو گانا چاہیے, ساز دل پہ اس کو گانا چاہیے. یوں کبھی ملنے کو آنا چاہیے.
चाहिए, कभी कोई बहाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। अब मैं दावत कलाम दूंगा जनाब मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब को, जो हमारे मशायरों के मुंतज़िम भी हैं। इनका शुमार शुरा उस्ताद शुरा में होता है, और माशाल्लाह इसमें नज़म में तो इसमें इनका बड़ा नाम है, और डॉक्टर भी हैं ये होम्योपैथिक। इन्होंने 17 किताबें लिखी हैं अब तक, जिनमें से 2 होम्योपैथिक पर है। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं अदब की खिदमत के लिए। तो मैं उनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि आए अपने कलाम से नवाजें मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब राना साहब, जो किया है आपने। मैं साहब सदर की इजाज़त चाहता हूँ। ये गजल के चंद अशार हैं। जख्म खाकर मुस्कुराना सब्र अय्यूबी लगा, जख्म खाकर मुस्कुराना सब्र अय्यूबी लगा, उसको इस अंदाज में देखा तो वो सूफी लगा। क्या बात, शुक्रिया। जिंदगी भर जहर वो उगला किया मेरे खिलाफ, जिंदगी भर जहर वो उगला किया मेरे खिलाफ, मुस्कुरा कर अब मिला भी वो तो मसनूई लगा। झील में जब संगरेजे ही न थे मोती इतना था, झील में जब संगरेजे ही थे मोती इतना था, उसका इतना बोलना भी हमको खामोशी लगा। कहीं क्या हो गए क्या इम्तिहान में कामयाब, ये कितना हो गए क्या इम्तिहान में कामयाब, मेरा इतना पूछना भी उसको जासूसी लगा। बड़ा जोर जासूसी पे है, जासूसी लगा। गो के उसने जान लेने में न छोड़ी कुछ कसर, गो के उसने जान लेने में न छोड़ी कुछ कसर, फिर भी जब वो हंस के बोला दिल को अच्छा ही लगा। दिल को अच्छा ही लगा, बहुत ले गया जो साथ अपने वो मेरी बीनाई भी, ले गया जो साथ अपने वो मेरी बीनाई भी, आईने में धूप का चेहरा भी तारीकी लगा। और मकसद कहूँ कि सोचते थे हम मुनव्वर वो बड़ा होगा मगर, सोचते थे हम मुनव्वर वो बड़ा होगा मगर, सर उठाकर जब उसे देखा तो मामूली लगा।